मैं 2013 में मैं नहीं बना हूं, मैं 2018 में मैं नहीं बना हूं, मैं अभी मैं नहीं बना हूं। अगर मैं किसी का हक का के असम्बली में आया हूं तो मुझ पे भी लानत और मेरे बच्चों पे भी मनालत। हिम्मत करके हर बंदा जो तकरीर करेगा ये अल्फाज दोहराए। मौजूदा मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि जिसकी तनख्वाह 8,400 रुपए से ज्यादा होगी उसको हम गरीब नहीं मानेंगे। अंदाजा कर ले, साइपर पाकिस्तान में नहीं आया होगा, साइपर ईरान में भी आया होगा, लेकिन उसके आर्मी चीफ ने जो है उस साइपर पे अमल नहीं किया, उस टाइम के अपोजिशन लीडर ने उस साइपर पे अमल नहीं किया। हमें अफसोस इस बात की है जिन लोगों ने अमेरिका के कहने पे एक मुंतखब हुकूमत को गिराया था, आज वो यहां पर मजे कर रहे, और जिन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कहा था वो आज जेलों के सलाखों के पीछे है। अगर ईरान में शहबाज शरीफ जैसा अपोजिशन लीडर होता तो आप सोचते उसका क्या होता। आपके 17 मेंबरान इलेक्शन जीत के आए तो उसी तनासब से आप उसको मौका दे, और जिस तनासब से हम इलेक्शन जीत के आए हमें उसी तनासब से मौका ले। मिनिस्टर साहब आसान करते मैं 2013 में मैं नहीं बना हूं, मैं 2018 में मैं नहीं बना हूं, मैं अभी मैं नहीं बना हूं। अगर मैं किसी का हक का के असम्बली में आया हूं तो मुझ पे भी लानत और मेरे बच्चों पे भी मनालत। हिम्मत करके हर बंदा जो तकरीर करेगा ये अल्फाज दोहराए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। जनाब स्पीकर साहब, एवरेज ग्रोथ अगर हम देखें तो 2.3% ग्रोथ है, और आबादी में इजाफा कर देके तो 2.5% जो है आबादी में ग्रोथ है। तो अंदाजा कर ले कि मुल्क तरक्की कर रहा है या पीछे जा रहा है। एक हमारी हुकूमत थी जिसमें कोविड के बावजूद जो है 6% पे ग्रोथ थी। अजीब बात है, जब मौजूदा वजीर आजम साहब उसी टाइम जब बात करते थे तो कहते थे जिसकी तनख्वाह जो है 30,000 से कम होगी तो उसको गरीब जो है माना जाएगा। उस टाइम स्पीकर साहब जब पेट्रोल की प्राइस जो है 135 रुपए पर लीटर थी, जब डॉलर की कीमत 107 रुपए पर लीटर थी, लेकिन मौजूदा मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि जिसकी तनख्वाह 8,400 रुपए से ज्यादा होगी उसको हम गरीब नहीं मानेंगे। अंदाजा कर ले, ये बदकिस्मती है इस मुल्क की। इनका एक ही एजेंडा है और बातें इतनी बड़ी बड़ी करते। कल वजीर आजम साहब ने मेरी दरखास्त की कि वजीर आजम साहब आपने तो आज सारा हाल भर के सबसे जो है डिस बजवाए, अपनी तारीफों के गिन गाए। ये इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे तो ईरान और अमेरिका की उसने कोशिश की, उसने किरदार अदा किया था। ईरान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात खराब थे उस वक्त के वजीर आजम ने उसमें किरदार अदा किया था, और हम सबको फख्र है अगर पाकिस्तान ने इसमें किरदार अदा किया हो। आप हमें छोड़े, अपोजिशन को छोड़े, अवाम को छोड़े, जिसका तस्वीर आपने इलेक्शन में अपने साथ लगाया है बयान, उसको तो इंसाफ दिला देना, उसको इंसाफ। वो बेचारा आज तक कह रहा है कि मुझे क्यों निकाला। मियां साहब ये न पूछे कि हमें तुझे आपको क्यों निकाला, ये पूछे कि मुझे क्यों लेके आए हो इस मुल्क में जब वजीर आजम बनाना ही नहीं था। और हमें कल ये कह रहे थे हमें ईरान की कौम पे फख्र है, हमें ईरान की हुकूमत पे फख्र है कि उसने एक सुपर पावर की मुकाबला किया और उसको मजबूर किया कि उसको एक एग्रीमेंट पे लेके आए। अगर हमारे उस टाइम की, मैं आपको ये बता दूं कि सिर्फ साइपर पाकिस्तान में नहीं आया होगा, साइपर ईरान में भी आया होगा, लेकिन उसके आर्मी चीफ ने जो है उस साइपर पे अमल नहीं किया, उस टाइम के अपोजिशन लीडर ने उस साइपर पे अमल नहीं किया। हमें अफसोस इस बात की है जिन लोगों ने अमेरिका के कहने पे एक मुंतखब हुकूमत को गिराया था, आज वो यहां पर मजे कर रहे, और जिन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कहा था वो आज जेलों के सलाखों के पीछे है। अगर ईरान में शहबाज शरीफ जैसा अपोजिशन लीडर होता तो आप सोचते उसका क्या होता। और हमें अजीब बात है, यहां पर हमने सुना था कि अगर साइफर जो है
اگر سائفر صحیح نکلا تو میں استعفیٰ دے دوں گا. تو میں اس جناب سے پوچھتا ہوں کہ اپنی بات پہ تو قائم رہے نا. آج تو دنیا کو پتا چلا کہ سائفر جو ہے صحیح تھی, پھر آپ اپنے بات پہ کیوں نہیں ٹکے رہتے ہیں؟ جناب اسپیکر صاحب, یہاں پر فائنانس منسٹر صاحب نے, کیونکہ اس کا عوام سے تو کوئی تعلق ہی نہیں, انہوں نے 15 ٹریلین روپے کا ٹارگٹ دیا. بھائی جان بتائے آپ کی ایکسپورٹ نہیں بڑھ رہی ہے, بھائی جان بتائے آپ کے ٹیکس نیٹ نہیں بڑھ رہا, آپ کی ترقی نہیں ہو رہی, تو 15 ٹریلین روپے آپ کہاں سے دیں گے؟ اس کا ایک حل اس نے نکالا. ابھی پچھلے دنوں میں ایف بی آر کے ایک بندے سے میری بات ہوئی, اس نے کہا میں نے صاحب ہم مجبور ہیں, ہمیں کہا جاتا ہے, ہمیں ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ آپ یہ ٹارگٹ پورا کرے, چاہے جس طریقے سے آپ پورا کرے. اس سے کیا ہوگا؟ آج اگر کسی کے اکاؤنٹ میں پیسے پڑے اس کے اکاؤنٹ بلاک کیے جاتے ہیں. آج اگر کوئی بزنس کرتا ہے اس کی دکانیں بند کی جاتی ہے, اس سے بدلے کی شکل میں ایف بی آر والے جو ہے پیسے لے رہے. آپ کے پاس کوئی, آپ ہمیں بتائے کہ 15 ٹریلین کا ٹارگٹ آپ نے کس طرح دیا ہے. میں آپ کو آج ہی کہتا ہوں کہ منی بجٹ آئے گا. میں آج کہتا ہوں کہ یہ ٹارگٹ پورا نہیں کر سکے گا. میں آج کہتا ہوں کہ اس کی کوئی تیاری ہے نہیں ہے. جب ملک میں امن نہیں ہے, جب ملک میں انویسٹمنٹ نہیں ہے, تو یہ ٹارگٹ کہاں سے یہ جو ہے اچیو کرے گا؟ جناب اسپیکر صاحب, ملاکنڈ ڈویژن اور ایکس فاٹا جو تھا, آج بھی وہاں پر دہشت گردی ہے, آج بھی وہاں پہ امن و امان کے حالات بد سے بدتر ہے. لیکن موجودہ حکومت نے وہاں بھی ٹیکس نافذ کیا. آپ بتائیں جہاں پر امن نہیں ہے, آپ بتائیں جہاں پہ کاروبار نہیں ہے, آپ بتائیں انویسٹر پاگل ہے کہ اس حالات وہاں پر انویسٹمنٹ کرے. آپ نے تو وہاں کے لوگوں کی زندگی مزید حیران کر دی. آپ بتائیں کہ وہاں کے لوگ ٹیکس کہاں سے دیں گے؟ آلریڈی ہمارے جتنی بھی پیسے والے تھے, جتنی بھی انویسٹر تھے, وہ پنجاب چلے گئے. آپ اگر ہمیں دے نہیں سکتے, ہماری انفسی کی شیئر آپ ہمیں نہیں دے سکتے. فاٹا کی کمٹمنٹ کسی حکومت کی نہیں تھی, ریاست کی ذمہ داری تھی. ریاست نے کمٹمنٹ کی تھی کہ فاٹا کی ترقی سارا پاکستان مل کے کریں گے. آپ اس میں ہمارا حصہ نہیں دیتے. آپ پی جی پی بناتے ہیں تو کی پی کے کو کچھ نہیں دیتے. آپ بتائیں اگر کی پی کے میں آپ کا ووٹ نہیں ہے, اگر کی پی کے لوگوں نے آپ کو مسترد کیا ہے, تو آپ کا اسی طرح اس کے ساتھ سلوک کریں گے. آپ کی تو ذمہ داری زیادہ بنتی ہے. کی پی کی میں حالات کو دیکھو, کی پی کی کے امن و امان کو دیکھو. کی پی کی سارے پاکستان کے لیے جو ہے قربانی دے رہا ہے. کی پی کو آپ نے اس حالت میں چھوڑ دیا. آپ نے افغانستان کا بارڈر بند کیا جس پہ ہمارے کاروبار کا جو ہے انحصار تھا. آپ غریب کے پیچھے تو پڑ جاتے ہیں, جو ایک بوری گندم کے وہاں لے کے جاتا ہے آپ اس کو تو پکڑتے ہیں, جو ایک چھوٹا سا لوٹا جو ہے گھی کا لے کے جاتا ہے اس کو پکڑتے ہیں. جناب اسپیکر صاحب, اس ملک پہ رحم کریں. اس حکومت میں اداروں کو ہم نے بے توقیر کیا, اس حکومت میں آئین کو بے توقیر کیا, اس حکومت میں ہم نے قانون کو بے توقیر کیا. آپ لوگوں میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ جواب دے. آپ لوگ ہمارا کیا مقابلہ کر سکے؟ میرے بھائی انجینئر صاحب منسٹر تھے وہاں پر گلگت بلتستان میں, ماشاءاللہ 2 مہینے رہے, سرکاری پروٹوکولوں میں رہے, سرکاری ریسٹ ہاؤس میں لگے. لیکن اس ٹائم لیکن وہاں کے چیف الیکشن کمشنر میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ انجینئر صاحب سے پوچھے کہ بھائی جان آپ یہاں کیا کر رہے. میں 20 گھنٹے رہا اور مجھے وہاں سے نکالا گیا, اور پھر کہتے الیکشن آپ نے جیتے. بھائی جان ہمت ہے تو آؤ, ہمت ہے تو مقابلہ کرو, ہمت ہے اکٹھے ہو کے مقابلہ کرو. یہ جو آپ کے ساتھ لمبی لمبی تقریری کریں گے, پھر وہ نقوی صاحب ہاتھ سے پکڑ کے زبردستی لے کے آئے گا, پتہ نہیں ہاتھ سے پکڑے گا یا کان سے پکڑے گا, زبردستی آپ سے ووٹ لے جائے گا. یہ ڈرامہ ختم ہونا چاہیے. آپ لوگ اکٹھے ہیں, آپ لوگ ساتھ ہیں اس ملک کو بگاڑنے میں, جمہوریت کا بیڑا غرق کرنے میں. وائنڈ اپ کریں پلیز. سر جی ابھی وائنڈ اپ کریں. آپ 14-15 منٹ پہ چلے گئے ہیں, 7 منٹ تھے آپ کے ایلوکیٹڈ. سر جی ڈبل ٹائم. سر جی ایک بات ہے, باہر بات نہیں کر سکتے, سیاسی نہیں, باہر تو آپ بہت کرتے ہیں, جلسہ ہم کر نہیں سکتے, تو یہاں پر تو بیٹھنے دینا. نہیں, یہاں بیٹھیں ضرور, مگر آپ کے ایلوکیٹڈ ٹائم سے زیادہ ٹائم نہیں ملے گا. کھولیں تعاون ہمارے ساتھ کرے کہ آپ ہمیں جو ہے اتنا موقع تو دے.
सर जी मैं आप सबसे 7 मेरी मिनट अपील है, allocated थे मैं आपके हर आपको बता member दूं पे। स्पीकर साहब, मैं हर 14 हो दफा गए, एक बात करता किसी हूं, और की बारी नहीं आएगी। एक बात सर जी, हम जब यहाँ हुकूमत में होते थे तो साद रफीक साहब अक्सर आता था और हमें कहता था कि हम तो भुगत रहे, आप भुगतेंगे। शायद हमें समझ नहीं थी, शायद हमें समझ नहीं थी। अगर हाँ उस दिन हम समझ लेते तो ये नहीं भुगतते। तो मैं आपको कहता हूं, ये हो नहीं सकता कि इमरान खान साहब पे 200 एफआईआर हो और शहबाज शरीफ पे जब हमारी हुकूमत आएगी 300 एफआईआर नहीं हो। ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता कि इमरान खान साहब की बीवी जेल में हो और शहबाज शरीफ साहब की 2 हो, 3 हो या 4 बीवी हो, चारों के 4 जेल में न हो। ये हो नहीं सकता। आपने जो बेंचमार्क रखा है इंशाअल्लाह ताला मैं वादा करता हूं कि हम आगे जाएंगे। मुझे अपनी तकलीफ नहीं है, लेकिन मुझे इंजीनियर साहब मेरे भाई है, मैं रात को सोता हूं तो मुझे इसकी चीखें आती कि यार ये बेचारा कभी जेल में होगा। अमीर मुकाम साहब की तरफ बार-बार हम तो भुगत रहे, लेकिन ये भाईजान नहीं भुगत अमीर सके। मुकाम साहब की तरफ, अमीर मुकाम साहब की तरफ इशारे ना करें। माइक खोलें। जो बड़ी बड़ी बातें कर रहे वे किस तरह रो रहे थे, हमारा लीडर भी नहीं रो रहा, वो फरियाद ही नहीं कर रहा, लेकिन आप बर्दाश्त नहीं कर सके। मैं आपको गवाह बनाता हूं कि आपकी चीखें इतनी निकलेगी कि आप क्या बर्दाश्त नहीं कर सकते। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जी। शुक्रिया जी।